बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन और मैं हूं हाफिज मजहर इकबाल। बड़े ईदन से खबर शामिल करते हैं। इलेक्शन 2024 में यूनियन काउंसिल खुई जलाल की पोलिंग स्टेशन गोट, सियारी और दीगर पोलिंग स्टेशन पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की भारी अक्सरियत से कामयाबी और पीपल्स पार्टी के रुकन कौमी असम्बली जुल्फ़कार अली बहन MPA मुमताज़ अली चांडियो की कामयाबी पर ज़िला काउंसिल की मेंबर और लेडीज़ विंग ताल्लुका सदर अमीर इम्तियाज़ राजपर, PP रहनुमा हिदायतुल्लाह राजपर, तारक हुसैन राजपर, अयाज अली राजपर, गुलाम सरवर राजपर, इम्तियाज़ अली राजपर, अरशद अली राजपत और निसार अहमद राजपर की क़ियादत में एक बहुत बड़ी रैली निकाली गई और यूनियन काउंसिल खुई जलाल के तमाम गोठों में जश्न मनाया गया। रैली से अंबर इम्तियाज़ राजपर और हिदायतुल्लाह राजपर ने खिताब करते हुए कहा कि पीपल्स पार्टी ने पूरे सिंध में रिकॉर्ड कामयाबी हासिल की है और पीपल्स पार्टी के खिलाफ प्रोपोगंडा करने वाले आज घरों में छुपे हुए हैं। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी अवामी पार्टी है और इंशाअल्लाह बिलावल भुट्टो जरदारी पाकिस्तान के वज़ीर आज़म होंगे। दीपालपुर से खबर शामिल करते हैं, जहां डाकुओं और थाना हवेली लखा पुलिस के दरमियान पुलिस मुकाबला हुआ। 125 125 पर सवार 3 डाकू शहरी से मोटरसाइकिल और नकदी छीनकर फरार हो रहे थे कि पुलिस मौका पर पहुंच गई, जिसे देखते ही डाकुओं ने फायरिंग शुरू कर दी। फायरिंग के नतीजे में एक डाकू अपने ही साथियों की फायरिंग से जख्मी हो गया। जख्मी हालत में गिरफ्तार डाकू की शिनाख्त शान उर्फ शानी के नाम से हुई है। तर्जमान पुलिस के मुताबिक जख्मी डाकू दर्जनों वारदात में पुलिस को मतलूब था। डाकुओं की फायरिंग से पुलिस एहलकार मौजूदा तौर पर महफूज रहे, तहम पुलिस वैन को नुकसान पहुंचा। में कर्नल रिटायर्ड गजनफर अब्बास कुरैशी को भारी अक्सरियत से मेंबर सूबाई असम्बली हल्का PP 128 से मुंतखब होने पर महर मोहम्मद आसिफ सियाल की मुबारकबाद। महर मोहम्मद आसिफ सियाल ने कहा है कि कर्नल गजनफर अब्बास कुरैशी को अवाम ने इन पर एतमाद का इजहार करते हुए तारीखी फतह से हमकिनार किया है। वो जंग और अपने हल्का PP 128 के अवाम के लिए बिला तफरीक काम करेंगे। साबिक चेयरमैन एडवाइजरी कमेटी, सीनियर नायब सदर प्रिजनर्स वेलफेयर सोसाइटी डिस्ट्रिक्ट जेल झंग महर मोहम्मद आसिफ सियाल मघियाना ने मजीद कहा है कि झंग की अवाम ने जिस एतमाद के साथ आज़ाद उम्मीदवार हमायत याफ्ता PTI कर्नल रिटायर्ड गजनफर अब्बास कुरैशी को वोट की ताकत से कामयाब किया है, वो हस्बे रवायत बिला तफरीक अपने हल्का और झंग के पसमानदा इलाकों को महरूमियों से निकालेंगे और झंग की तरक्की में अहम किरदार अदा करेंगे। मरीदके से आपको एक अफसोसनाक खबर से आगाह करते चले। मरीदके के खन्ना लबाना स्टाफ रिक्शा और ट्रैक्टर ट्राली में तसादुम हादसे में 2 बच्चियां जाँ बहक और 4 अफराद शदीद जख्मी होने की इत्तला है। आपको अफसोसनाक खबर से आगाह कर रहे हैं। मुरीद के खन्ना लिबाना स्टाफ रिक्शा और ट्रैक्टर ट्राली में तसादम हादसे में 2 बच्चियां जाँ बहक और 4 अफराद शदीद जख्मी होने की इत्तलात हैं। इस वक्त नुमाइंदा ऑन न्यूज़ इमरान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। जी इमरान, क्या तफसीलात है? जी, तफसीलात के मुताबिक मरीद के खन्ना लबाना स्टाफ पर रिक्शा और ट्रैक्टर ट्राली में तसादम हुआ है, जिसके नतीजे में 2 बच्चियां जाँ बहक और 4 अफराद शदीद जख्मी। इत्तला मसूल होते ही रेस्क्यू कंट्रोल ने फ़ौरन एमरजेंसी गाड़ियां रवाना की। रेस्क्यू कंट्रोल की 1122 की अमदादी टीमों ने शदीद जख्मियों को फर्स्ट एड फराहम करने के बाद हस्पताल शिफ्ट कर दिया, जबकि जाँ बहक बच्चियों हिरा अरफान उम्र 6 साल और फिजा अरफान उम्र 4 साल की लाशों को लाहिकीन के हवाले कर दिया। और शदीद जख्मी होने वाले अफराद में सफियान राशिद उम्र 20 साल, ईमान अरफान उम्र 10 साल, अवैस अशरफ उम्र 30 साल और समीउल्लाह शामिल हैं। कैमरामैन टीम के साथ इमरान अली, ऑन न्यूज़ मरीद के। बहुत शुक्रिया इमरान आगाह करने का। अब रुख करते हैं मामू कांजन का, जहां N97 से उम्मीदवार हुमायूं अख्तर खान के खसूसी बयान पर सीनियर सहाफ़ी अब्दुल खालिक जिलानी तबसरा कर रहे हैं। कल 10 फरवरी 2024 को N97 का फ़ाइनल रिज़ल्ट आते ही N97 से उम्मीदवार मोहतरम हुमायूं अख्तर खान साहब ने अपने खसूसी बयान जारी किया है, जिसमें उन्होंने अपने उन वोटर सपोर्टर्स का खसूसी तौर पे शुक्रिया अदा किया है जिन्होंने इस इलेक्शन में उनका हाथ थामा था, और दीगर हल्के की आवाम का भी बिलअमूम उन्होंने शुक्रिया अदा किया और अपनी शिकस्त को बहुत खुले दिल से तस्लीम किया और इस अज़्म का इयादा किया और अपने इस अज़्म को दोहराया कि अब वो कहीं नहीं जा रहे, अपनी बकिया ज़िंदगी की सियासत इधर ही करेंगे। इससे ये अफवाहें दम तोड़ गई हैं कि वो इलेक्शन के बाद चले जाएंगे। तो उनके आने से ये एक नई रवायत कायम हुई है कि पहली दफ़ा किसी ने हारने के बाद इस तरह खुले दिल के साथ अपनी शिकस्त को तस्लीम करते हुए बयान जारी किया है। तो इनके आने से एक अच्छी तब्दीली आई है
اور جس طرح انہوں نے کہا کہ وہ ابھی بلدیاتی الیکشن میں اپنے دھڑے بنائیں گے، اپنے گروپس مضبوط کریں گے، تو اس کے لیے میں ان کو یہ کہوں گا کہ عام آدمی کی ان تک کیسے رسائی ہونی چاہیے. ایک عام آدمی ان کو جو دل میں یہ تمنا رکھتا ہے کہ وہ ان سے ملے، تو اس کے لیے ان کو قلیاں والا میں، گڑھ میں، پنجوانی، رحمت شاہ، مامو کانجن اور تاندلیاں والا میں اپنے دفاتر قائم کرنے چاہیے اور اپنے 1-2 دن مقرر کرنے چاہیے جس میں وہ عام لوگوں سے ملاقات کر سکیں. تو لوگ ان کی بات غور سے سنتے ہیں اور ان کی بات پہ عمل بھی کرتے ہیں. تو یہ 15 دن میں انہوں نے کمپین کی ہے. 15 دن کی کمپین کے بعد تو رزلٹس جو ہیں وہ سب کے سامنے ہیں، وہ اسی طرح کے آنے تھے. پھر ان کے جو پینل تھے وہ بھی اتنے سٹرونگ نہیں تھے. تو ان کا بیان خوش آئندہ جی. ان قریب PP 103 اور NS 97 سے ہم آپ کو ایک بڑی خبر دیں گے، تو آپ آن نیوز دیکھتے رہیے. شکریہ. احمد آباد کے نواحی گاؤں ویر کے پولنگ سے MPA چودھری افتخار حسین چھچر اور MNA میاں معین وٹو کے حمایتی سردار ذیشان ڈوگر اپنے پولنگ سے نون لیگ کو جتوانے کے بعد میڈیا سے بات چیت کر رہے ہیں. جی السلام علیکم جی، میں ذیشان ڈوگر. ساڈا پولنگ بنیا سی جی ویر کے کالج تے اللہ پاک سانو اتھوں جی جیت دتی ہے. ساڈی لیڈ افتخار حسین چھچر دی شیر دی ووٹ، MPA دی 210 ووٹ، MNA دی میاں معین خان وٹو دی 240 ووٹ. سانو ٹوٹل ووٹ 600 کاسٹ ہویا ہے. الحمدللہ اللہ دا لکھ لکھ شکر ہے. ساڈے نال لولی والے تو رانا عرفان صاحب سن، سمو کے ملکانے تو میاں فخر وٹو صاحب سن، خالد وٹو صاحب سن، رب نواز وٹو صاحب سن، ڈاکٹر نواب سی. اللہ پاک سانو عزت دیتی ہے جی. کراچی ڈسٹرکٹ ملیر رئیس نور محمد مری آل پاکستان مری اتحاد کے وفد کے ساتھ ساجد جوکیو کو الیکشن جیتنے پر مبارکباد دی اور ان کی کارکردگی کو سراہا ہے. پاکستان میں 8 فروری کو ہونے والے انتخابات کے متنازع نتائج کے لیے کمیشن قائم ہونا چاہیے جو حقائق سامنے لائے. ہارون آباد کی ہر دل عزیز سیاسی و سماجی شخصیت اور جمعیت علماء اسلام کے رہنما حاجی ملک رشید احمد آوان نے مطالبہ کیا ہے کہ 8 فروری کو ہونے والے انتخابات کے متنازع نتائج کے لیے کمیشن قائم کیا جانا چاہیے تاکہ وہ حقائق سامنے لائیں اور ایک سمت کا تعین ہو اور قوم میں طویل عرصے سے پایا جانے والا ابہام ختم ہو. انتخابات میں ایسی ہی صورتحال کا قوم کو سامنا کرنا پڑتا ہے اور اربوں روپے ضائع ہو جاتے ہیں. کھایا پیا کچھ نہیں، گلاس توڑا 12 آنے کے مستاق قوم ایسی گھن چکر کے گرد چکر کاٹ رہی ہے. حاجی ملک رشید احمد آوان نے کہا کہ باعث حیرت کے جیتنے والا حیران کی جیت کیسے گیا اور ہارنے والے ورتا حیریت میں مبتلا ہیں کہ ہمارے ساتھ کیا بنی. الیکشن کمیشن مذاق بن کر رہ گیا ہے اور قوم ورتا حیرت میں مبتلا ہے اور ہمارا انتخابی سسٹم دنیا بھر میں تماشا بن گیا ہے. اب بھی وقت ہے، تسلیم کر لو، چہرے نہیں نظام کو بدلنا ہوگا. خوشاب کے حلقہ PP 82 خوشاب 2 سے مسلم لیگ نون کے کامیاب امیدوار ملک محمد آصف کی جٹ مارکیٹ آمد. خوشاب کے حلقہ PP 82 سے مسلم لیگ نون کے کامیاب امیدوار ملک محمد آصف کی جٹ مارکیٹ آمد. حاجی اورنگزیب خان جٹ، حاجی پرویز خان جٹ، حاجی جاوید خان جٹ، محمد اکبر خان جٹ، بابا محمد رمضان، بابا شانی، ملک محمد خان جبی والا، پیر سید محب حسین شاہ، ظہیر حیدر خان بلوچ نے ڈھول کی تھاپ اور پھولوں کی پتیوں سے نو منتخب MPA ملک محمد آصف کا شاندار استقبال کرتے ہوئے خوب نوٹ نچھاور کیے اور معزز مہمان سمیت تمام لوگوں میں مٹھائی تقسیم کی. اس موقع پر مار محمد رمضان، مار محمد انور، طارق محمود بابا، محمد الیاس، محمد شعیب جٹ، شاہ زیب جٹ، محمد آصف جٹ، محمد قاسم جٹ، محمد عمران جٹ، مدثر جٹ، محمد آصف پاکڑی، قربان نیازی، مار علی، مار فراز، پیر افتخار یاور خان کورائی اور میڈیا نمائندگان سمیت عوام کی بہت بڑی تعداد نے ملک محمد آصف کو جیت کی مبارکباد پیش کی. اس موقع پر نو منتخب MPA ملک محمد آصف نے جٹ برادری، بابا برادری، مہر برادری اور اس موقع پر موجود تمام دوستوں کا تہ دل سے شکریہ ادا کی. خبر شامل کرتے ہیں ڈونگا بونگا سے، جہاں مبینہ طور پر غضنفر وٹو پریزائڈنگ افسر نے ڈونگا بونگا کے حلقہ PP 239 میں جنرل الیکشن ڈیوٹی کرنے والوں کا معاوضہ ہڑپ لیا. الیکشن کے روز پولنگ اسٹیشن 294 میں ڈیوٹی کرنے والے ملازمین اپنے معاوضے سے محروم کر دیے گئے. اسسٹنٹ پریزائڈنگ آفیسر کی جانب سے الزام عائد کیا گیا ہے کہ غضنفر وٹو پریزائڈنگ آفیسر نے اپنے ساتھ ڈیوٹی کرنے والے ملازمین کا معاوضہ ہڑپ کر لیا. الیکشن کمیشن نے ہمارا معاوضہ 4500 فی فرد رکھا
था, जबकि हमें गजनफर भट्टू की जानिब से 3500 रुपये दिया जा रहा है। 1000 रुपये की कटौती मंजूर नहीं। पोलिंग स्टेशन नंबर 2 से 94 के अमले ने डिप्टी कमिश्नर जुल्फकार अहमद भून DRO से नोटिस लेने और पूरा मुआवजा दिलवाने का मुतालबा। PP 239 के पोलिंग स्टेशन नंबर 294 पर ड्यूटी अंजाम देते रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं ताहिर गुलाम, असिस्टेंट प्रिजाइडिंग ऑफिसर हल्का PP 239 पोलिंग स्टेशन नंबर 294 पे APO की ड्यूटी की, और ताहाल आज 4 दिन गुजरने के बाद भी हमें हमारे प्रिजाइडिंग गजनफर भट्टू साहब लिटरेसी डिपार्टमेंट बहावल नगर ने अभी तक हमारा मुआवजा अदा नहीं किया। मैं RO से, मैं DRO बहावल नगर से गुजारिश करता हूँ कि बराए मेहरबानी हमारे 4 लोगों का ताहाल मुआवजा जो है वो अदा नहीं किया गया, और हमें कभी कॉल करके कहते हैं कि अब 3000 ले लो, कभी कहते हैं 3500 ले लो, मतलब वो हमारा पूरा मुआवजा अदा नहीं कर रहे। बराए मेहरबानी इनका नोटिस लीजिए और इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई कीजिए और हमें हमारा हक़ दिलाइए। मैं ताहिर गुलाम, मेरे साथ राव नवीद और राव इकबाल साहब हैं और एक वट्टू साहब हैं हमारे साथ। हमारा ताल्लुक़ गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल डूंगा बुंगा से है। मैं हकाम बाला से गुजारिश करता हूँ कि इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए, क्योंकि इन्होंने जो कब्ज़ुल वसूल का फॉर्म है उस पे हमारे 4 लोगों के जेली दस्तखत करके RO को रिज़ल्ट जमा करवा के और पैसे जो है वो हज़म कर गया है। अब उसमें से पैसे रख कर हमें देना चाहता है। 10,000 हमारे एक सीनियर APO को भेज दिया कि इन तीनों में तकसीम कर दो, जो कि आप हिसाब लगा लें कि क्या मुआवजा बनता है। बराए मेहरबानी हमें हमारा हक़ दिलाया जाए। बहुत मेहरबानी। खबर शामिल करते हैं। जंग से मारूफ सियासी और समाजी शख्सियत कोट उमर दराज नवाब सरफराज अली खान सियाल डेरा नवाबा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। साबिक उम्मीदवार MNA आसिफ माविया सियाल की हारने की वजह बता दी, मजीद खरी खरी सुना दी। क्या मुंतखब नुमाइंदे नून लीग में शामिल हो जाएंगे? सब कुछ तमाम हकायक जानते हैं नवाब सरफराज अली खान की जुबानी। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर, अस्सलाम। ये जो फौज ने 2024 इलेक्शन करवाया है, ये कैसा हुआ है आपकी नज़र में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान की तारीख में एक दफ़ा आगा जनरल याह्या खान साहब ने इलेक्शन करवाया था, बहुत साफ़ सुथरा हुआ था। उसके बाद जनरल आसिम मुनीर साहब जो मौजूदा हमारे सिपह सलार हैं पाक फौज के, उन्होंने इलेक्शन बिल्कुल साफ़ सुथरा करवाया। बिल्कुल पूरे मुल्क में इलेक्शन साफ़ सुथरा हुआ। सर, आज एक नवाज शरीफ साहब ने जब बाद में खिताब किया तो उसने कहा है कि ये जो है हम सब मिलकर चलेंगे पाकिस्तान की तरक्की के लिए, लेकिन ये ख्याल कुछ लोगों का कहना है कि ये 2 माह पहले उनको क्यों नहीं आया। उस बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? देखें जी, नवाज शरीफ और ये साहब का जो हुकूमत इन्होंने मिलकर 18 महीने 16 महीने की है, ये बिल्कुल कभी जुदा हुए ही नहीं है, ना नवाज शरीफ और ना ये अपना आसिफ अली जरदारी साहब। ये तो इकट्ठे हैं। ये तो सिर्फ आवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए निकले हुए थे। ये तो इकट्ठे हैं, इनके अंदर कोई इख्तलाफ नहीं। देखें अगले चंद दिनों में आपको पता चल जाएगा कि ये इनके आपस में बिल्कुल तकसीम हो जाएगा इक़्तिदार। सर, ये जो आज़ाद जीते हैं तो PTI के, क्या ये हुकूमत बना पाएंगे? देखें जी, इन्हें इलेक्शन कमीशन ने तो बिल्कुल पार्टी को बैन कर दिया ना एक किस्म का, लेकिन क्योंकि वोट इमरान खान साहब का है। मैंने लास्ट टाइम भी कहा था कि ये पाकिस्तान में बड़ी मकबूल जमात है। ये उनके नाम लेवा ज़रूर है, लेकिन मेरा ख्याल है कि कुछ लोगों के राब्ते कहीं हैं, कुछ लोगों के राब्ते बिल्कुल किसी जगह पे मौजूद है। अब ये जो हुकूमत बनी, आगे किसकी हुकूमत बनेगी, क्या देख रहे हैं आप? ये तो कोई नेशनल गवर्नमेंट बनाने की कोशिश हो रही है। मतलब सारी जमातें जैसे पहले इन्होंने बनाई हुई थी, अब भी वही सूरत हाल होगी। सर, जंग के इलेक्शन जो है ओवरऑल, जिसमें 7 PP की और 3 NA की सीटें विन की गई हैं, तो इसमें आपकी एक पेशीन गोई थी पिछली दफ़ा आपने गुफ्तगू की कि ये माविया जो है ये क्लीन, ये कभी नहीं जीत सकता, तो वो आपकी बात बड़ी हद तक सच्ची निकली। तो इसमें आप क्या कहना चाहेंगे जंग के बारे में कि हमारे जंग ने इस दफ़ा सारा के PTI जो है क्लीन स्वीप किया है? देखें जी, जंग का जो फैसला है वो तो इमरान खान का फैसला है, और इमरान खान को लोगों ने वोट दिया है, जिसके अंदर 3 कौमी असम्बली और 7 सूबाई असम्बली के लोग जीते हैं। जहाँ तक आसिफ माविया साहब का ताल्लुक, मैंने उस दिन भी कहा था, मैं अब भी कह रहा हूँ कि आसिफ माविया साहब कभी भी जंग से वोट लेके असम्बली में इंशाल्लाह नहीं पहुँच सकते।
عوام اس کو کبھی ووٹ نہیں دیں گے۔ سر آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں جی، یہ جنگ ایک بڑا روایتی اور ایک بڑا ٹریڈیشن ڈسٹرکٹ ہے۔ آج بھی اس ڈسٹرکٹ کے اندر اتنے گئے گزرے دور میں بھی روایات، شرافت وہ آج بھی موجود ہے۔ اور جیسے میں اکثر کہتا رہتا ہوں کہ جنگ کی سیاست جو ہے، جنگ کی سیاست ٹوٹل پورے پاکستان اور پنجاب میں منفرد سیاست ہے۔ یہاں برادریوں کا ووٹ ہے، یہاں تھانے اور تحصیل کا ووٹ ہے۔ لوگوں کو میں ابھی تک یہ بات نہیں ہے کہ ہمیں یونیورسٹی مل جائے یا کوئی میڈیکل کالج مل جائے۔ اب میں نے سنا تھا کہ جو کچھ لوگ ہارے ہیں اللہ کے فضل سے، انہوں نے کہا تھا کہ ہم میڈیکل کالج لے کے آئیں گے، جبکہ اس کے خانوادہ نے جنگ میں منظور شدہ میڈیکل کالج نہیں بننے دیا تھا۔ عابد حسین نے، کرنل عابد حسین صاحب نے، اور جنگ میں زرعی یونیورسٹی بننی تھی، وہ نہیں بنی۔ جب وہ اتنے بارے اقتدار میں رہے ہیں، اس وقت تو وہ کچھ نہیں لائے، لیکن اب ایک نیا نعرہ لا کے جانا چاہتے تھے، لیکن وہ سارے فیل ہو گئے آپ کے سامنے ہیں۔ آصف معاویہ کے تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا نا۔ میں تو اب بھی وہیں کھڑا ہوں کہ آصف معاویہ صاحب اپنی والدہ محترمہ کے گستاخ ہیں، اور آصف معاویہ صاحب سے پھر میرا سوال ہے، اداروں سے میرا سوال ہے۔ میں اس جو موجودہ یہ چیف الیکشن کمشنر ہے، میں اس سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ تیری ذمہ داری کیا کیا ہے، تو کیا ہے؟ اس سے کیوں نہیں پوچھتا کہ تیرے اخراجات کہاں سے خرچ ہوئے؟ یہ ذرا وضاحت کرے کہ اتنے بھاری اخراجات یہ کہاں سے لے کے آیا ہے۔ یہ تیسرا الیکشن لڑ رہا ہے اور تیسرا آ رہا ہے۔ انشاءاللہ یہ ساری زندگی ہارتا ہے، یہ کبھی الیکشن نہیں جیت سکتا۔ مجھے زیب نہیں دیتا کہ اس کے متعلق میں کیا کہوں۔ تو وہ جو اس کے مقابلے میں تھے صاحبزادہ امیر سلطان، جس کے متعلق وہ بہت سخت زبان استعمال کرتا رہا، وہ آپ کے سامنے ہے کہ 2 لاکھ ووٹ لے کے وہ جیتا ہے وہ شخص۔ تو وہ ووٹ تو عمران خان تھا، عمران خان کا ووٹ تھا، پی ٹی آئی کا ووٹ لے کے یہ لوگ اسمبلیوں میں گئے۔